पढ़ने के लिए आई क्या? मैं पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा करने आई हूँ। अच्छा। स्पेशली मुझे शादी के बाद पढ़ने का कोई इतना खास शौक नहीं था, लेकिन क्योंकि मेरे हस्बैंड को एक डिपेंडेंट ये देखने के लिए कि यहाँ पे सिर्फ डिपेंडेंट्स फुल टाइम काम कर सकते थे, लेकिन अब से तो उन्होंने वो भी फिनिश कर दिया है। ठीक है। सो उसमें भी इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा अब डिपेंडेंट वीजे में भी। ठीक है। स्टूडेंट्स की, फीमेल स्टूडेंट्स की बिल्कुल इश्यूज क्या है? इश्यूज ये हैं, मैं तो यही सजेस्ट करूँगी, सारा बताएंगे। हाँ, मैं यही सजेस्ट करूंगी कि लड़कियां जो सिर्फ स्टूडेंट आ रही हैं उनके साथ कोई डिपेंडेंट नहीं है, उनको नहीं आना चाहिए। क्यों? क्योंकि मैंने उनको लिटरली रोते हुए, और जैसे हमें पाकिस्तान में हमारा इस तरह है कि हम घर से भी बाहर नहीं निकलते, यहाँ पे वो कहते हैं कि अगर एक घर में 10 लड़के भी रहते हैं ना तो हमें एक रूम दे दो, एक लड़की ऊपर वाला बेड शेयर कर लेगी और मैं फ्लोर पे बिस्तर डाल के लेट जाऊंगी। यहाँ पे इतनी बुरी हालत है कि उनके पास 20 घंटे करने के बाद इतने पैसे नहीं है कि वो किराया दे के कॉलेज जा सकें। हाउ डू दे सर्वाइव? नहीं, हाउ डू दे सर्वाइव? लड़कियां, आई डोंट नो, मुझे नहीं समझ आ रही कि वो कैसे सर्वाइव करेंगी। यही है कि मस्जिद से खाना खाते होंगे या किसी गुरुद्वारे से खाना खाते होंगे। मैंने लड़कों को भी देखा है जिनके पास जॉब नहीं है। खवातीन की बात करें जी, खवातीन का भी मैंने तो जो 1-2 लड़कियां देखी हैं वो यही हैं कि वो कह रही हैं कि हमारे जो अपने रिलेटिव हैं उन्होंने भी हमें कहा है कि जी इस कंट्री में कोई किसी का भार नहीं उठाता तो आप अपना भार खुद उठाएं। अगर आपको बच्चियों को पैगाम देना हो, वो लड़कियां कतन नहीं आए जो सोच रहे हैं कि यहाँ पे बहुत कुछ है, यहाँ पे रींग रींग के जिंदगी गुजारने वाला हिसाब है, यहाँ पे बहुत मुश्किल है। आप यहाँ पे वीक का अगर 100 पाउंड कमाते हैं तो आप 100 पाउंड भी वो कमा रहे हैं जिनको कुछ मिल रहा है, मीन्स कोई कैश इन हैंड की कर रहा है, कोई छुप के कर रहा है, कोई घर में कुछ सीप रो के कर रहा है, कुछ इस तरह से जॉब कर रहे हैं। हाउस कीपिंग तक लड़कियां कर रही हैं, सफाइयां कर रही हैं जी, पर डे के 20 पाउंड पे पूरे घर का काम कर रही हैं, उनका किचन साफ कर रही हैं, उनके लिए घर में चाहे खुद कभी खाना ना बनाया हो। इस तरह की हालत है यहाँ पे। ये बताएं कि आप यहाँ पे स्टूडेंट वीजे पे आई थी? एग्जैक्टली। अच्छा, उसके बाद आपके कॉलेज का क्या हुआ? कॉलेज हाईली ट्रस्टेड का जो एक्रीडेशन है वो लेने की कोशिश कर रहा है, पर वी डोंट नो एट द मोमेंट, मे बी गवर्नमेंट अलाउ देम, गवर्नमेंट उनको देती है वो अभी चल रहा है वैसे क्रेडिट या नहीं देती। एट द मोमेंट इट डज, बट इन नवंबर इट डज बी इट गोना बी कंफर्म्ड कि वो रहेगा कॉलेज एनी मोर इन दिस कंट्री और नो। अब क्यों आई हैं? स्टडी। तो क्या पाकिस्तान में स्टडी के नहीं है मौके? But I think you can get more better opportunities here in study. But it depends that if you are seriously interested to get degrees or not. तो आप अकेले आए हैं? No any hesitation. आपके relatives हैं यहाँ पे? My relatives are here, but I'm alone. अच्छा। On a student status. अच्छा, तो कहाँ पे, how do you manage? आप क्यों, तो 20 घंटे है ना काम करने के? Exactly. तो 20 घंटे में तो कितना आपको यहाँ पे देते होंगे रफली? चलिए यहाँ की बात ना करें, रफली कितना होता है? 6 पाउंड है? No, 6, less than 6. Four? It's like 5 something 58 per hour. 20 को 5 से ज़रा कितने होंगे? 100 पाउंड पर वीक? Yeah. 400 पाउंड पर मंथ? Yeah, but the thing. How do you survive? But the thing is, it's more harder to survive in this much price. But the thing first comes that it's not that how much you earning, कि आप कितना earn कर रहे हैं, ये नहीं है। जो स्टूडेंट्स आपको देख रहे हैं उनको आप क्या कहेंगे? I said personally, if you take a decision to come up over here, so I personally say don't come. मकसद ये था कि मैं सोशियोलॉजी में आगे जाऊं और पढूं, क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा शौक है। मैं अपनी फैमिली में पहली लड़की हूँ जो यूनिवर्सिटी में पढ़ी। पाकिस्तान में नहीं पढ़ी है? पढ़ी तो जाती है, जरा आपको पता है कि बाहर अगर बंदा पढ़ ले तो ज्यादा ही भीड़ होता है। शौक आपका पूरा हुआ कि नहीं बाहर का? शौक पूरा हो गया, पर ये है कि बंदा यहाँ के बहुत रोता है। क्यों डिप्रेशन? क्योंकि पाकिस्तान की एक चीज याद आती है। मैं तो जिस गली से गुजरती थी मुझे लाहौर की वो ऐसे गलियां याद आती थी कि ये इससे मिलती है, ये इस तरह ये वो। जो यहाँ पर आना चाहती हैं आपकी तरह बच्चियाँ, उनको आप क्या मशवरा देंगे? मैं तो यही कहूँगी कि पढ़ें जरूर, इधर आएं, पर वापस जरूर जाएं अपनी कंट्री में। पढ़ाई के लिए? हाँ, पढ़ाई के लिए। वैसे भी नौकरी के और पोस्ट डिप्लोमा वर्क के वो सारे मौके तो कम हो गए ना? हाँ, वो हाँ, मेरे पास भी अब ना आखिरी ऑप्शन है कि मैं पोस्ट स्टडी वर्क के लिए अब अप्लाई कर सकती हूँ, फिर वापस जाना पड़ेगा। मेरे भी पेरेंट्स अब बहुत ज्यादा परेशान है कि अब आगे क्या होगा। ये तो फिर भी वो बच्चियां हैं जो अपनी इज्जत को समेटे हुए
اپنے سر کے اوپر چادر تانے ہوئے انتہائی مشکل سے یہاں پر زندگی گزار رہی ہیں. ہر کسی کے پاس یہ آپشن نہیں ہوتی, ہر کوئی اتنا خود کو محفوظ تصور نہیں کرتا. ہماری یہاں پر ملاقات ہوئی ایک ایسے فرد سے جو بچیوں کو, طالبات کو سستی رہائش گاہیں فراہم کرتا ہے. ان کے ساتھ جب ہم نے اس جگہ کا دورہ کیا جہاں پر یہ بچیاں رہتی ہیں, جس جگہوں پر بچیاں رہتی ہیں, تو پتہ یہ چلا کہ ان بچوں کے لیے انتہائی مجبوری ہے. ان کے پاس پیسے اب کمانے کو ہیں نہیں, کیونکہ جو کام کرنے کے گھنٹے ہیں جس ویزے پر یہاں پر آتی ہیں وہ انتہائی کم کر دیے گئے ہیں. ان کو علم نہیں ہوتا کہ یہاں پر خرچے کتنے ہیں. اگر آپ ٹریول کی ہی بات کریں تو ٹکٹس کی قیمت میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے. اسٹوڈنٹ کے لیے 4 پاؤنڈ کا اضافہ ایک طرف جانے والی ٹرین کے ٹکٹ میں بہت بڑا برڈن بنتا ہے. گزارا کس طریقے سے کرتی ہیں, ایک انتہائی اندوناک داستان ہے جس کی ایک جھلک ہم آپ کو دکھائیں گے. ان کمروں کے اندر یہ گزارا کرتی ہیں. ساتھ والے کمرے میں 2-3 دن لڑکے رہتے ہیں. ان صاحب نے ہمیں بتایا کہ جناب یہ تو صرف ایک عکس ہے اس کہانی کا جس کے بہت سارے جس کی تہیں ہیں جو آپ کھولیں گے تو آپ کا دل خون کے آنسو روئے گا. بنیادی بات یہ ہے کہ یہاں پر لڑکیوں کی ایک بڑی تعداد ایسی بھی ہے جو پیسے نہ ہونے کی وجہ سے وہ کام کرنے پر مجبور ہو جاتی ہے جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتی. یہاں پر جو گرلز آتی ہیں پڑھنے کے لیے ان کے پاس جاب تو ہوتی نہیں ہے اور وہ اتنا پے بھی نہیں کر سکتی کہ وہ اتنا رینٹ دے سکیں, اور ان کے کھانے کے لیے بھی ان کے پاس نہیں ہوتے. تو اس طرح ہے کہ وہ جاب بھی ڈھونڈتی ہیں اور وہ لڑکوں کو بھی کہتی ہیں کہ ہماری سپورٹ کریں, ہمیں اپنے ساتھ رکھ لیں, ہم رینٹ ہم نہیں دے سکتی. اچھا, ایسے کیسز ہیں کہ جس کے اندر لڑکیاں جو ہیں وہ مجبور ہو کے لڑکوں والے کمروں کے اندر رہ رہی ہوں جس میں لڑکے بھی رہ لڑکے ایسی اس طرح سارے شیئرنگ میں لڑکے لڑکیاں رہتے ہیں, تو وہ لڑکوں والے گھروں میں بھی لڑکیاں رہ رہی ہیں. کتنا آج کل رینٹ کیا چل رہا ہے؟ رینٹ یہاں پہ شیئرنگ میں تو 45-50 پاؤنڈ ایچ پرسن ہے ویکلی. تو کیونکہ ان کے پاس تو اتنا, وہ ایک دن 10 آور صرف انہوں نے کام کرنا ہے اور اس میں وہ ویک کا رینٹ کیسے وہ افورڈ کریں گی. پھر تو ہوتا کیا ہے, لڑکیوں کے پاس جاب تو ہے نہیں, تو وہ پھر اسی طرح ہی وہ دوستیاں بنا کے لڑکوں کے ساتھ تو ان کے ساتھ رہ رہی ہیں اور وہ جاب ڈھونڈتی بھی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں پھر جاب تو مل نہیں رہی تو چلو اسی طرح ہی کام چل رہا ہے تو چلنے دیں. یعنی بغیر شادی کیے ہوئے وہ لڑکیوں کے ساتھ رہنے میں ایگری ہیں. اچھا, اور یہ رہائش جو ہے اگر آپ اس کو کوئی اور نام دیں تو یہ کیا ہوگا؟ یہ تو ایک قسم کا اگر آپ لفظ استعمال کریں تو کاروبار بن گیا نا. تو پھر یہ تو بزنس بن گیا نا یہاں پہ لوگوں کا, لڑکیوں کا لڑکوں کا بزنس بنا ہوا بیسکلی. تو یہ پچھلے چند ماہ میں یہ زیادہ آپ کو نظر آ رہا ہے, اس سے پہلے ٹرینڈ کیا تھا؟ آپ تو کافی عرصے سے رہ رہے ہیں. اس سے پہلے تو لڑکیاں جاب مل جاتی تھی ایزیلی, کیونکہ ابھی جاب نہیں مل رہی, انہوں نے اسٹاپ کر دیا ہے کہ 10 آور تو ابھی بھی ہے, لیکن جن کو 10 آور کی بھی جاب نہیں مل رہی تو وہ کیا کریں, وہ اس طرح اپنا وقت گزار رہے ہیں یہاں پہ. قوم کی عزت اور قوم کی غیرت یہ بڑی بڑی پریڈوں سے نہیں بنتی, یہ میڈل سے نہیں بنتی, یہ سیاسی بیانات سے نہیں بنتی, یہ تقاریر سے نہیں بنتی, یہ دھرنوں سے نہیں بنتی. یہ بنتی ہے پالیسی کے ساتھ, یہ بنتی ہے اس توجہ کے ساتھ جو پاکستان کی نااہل حکومتوں نے اور پاکستان کے سست اور ناکارہ سفارتکاروں نے کبھی ان معاملات پر نہیں دی. پاکستان کی بچیاں اور پاکستان کے بچے جو برائٹ ہیں, جو ٹیلنٹڈ ہیں, ان ممالک کے اندر آ کر اپنی عزت بھی کھو رہے ہیں اور ذلت کا شکار بھی ہو رہے ہیں. کیا کسی کو اس کی خبر ہے؟ کیا کسی نے اس پر توجہ دی ہے؟ ہم مسلسل ان علاقوں میں جاتے ہیں اور اس قسم کی خبریں آپ کے سامنے لے کے آتے ہیں, لیکن کبھی ہمیں احساس نہیں ہوا کہ پاکستان کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں, جو روزانہ آپ کو نہ جانے کیا کیا باتیں بتاتے ہیں اور روزانہ کس قسم کے ہنگامے کرتے ہیں اور توجہ مبذول کرواتے ہیں کہ وہ خود کتنے کنسرنڈ ہے پاکستان کے بارے میں, کبھی ان کی طرف سے ہم نے کوئی پالیسی کا اجرا ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. اور جب تک یہ لوگ یہ رویے قائم رہیں گے اس وقت تک پاکستان کی عزت لندن جیسے شہروں کے بازاروں میں بکتی رہے گی. طلعت حسین کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.